वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की, जिनकी चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मुलाकात, सिंध और बलूचिस्तान के वज़राए आला और हुकूमती वज़रा की शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म ने बिलावल भुट्टो को ईरान अमरीका जंग में पाकिस्तान के किरदार पर एतमाद में लिया। दोनों वज़राए आला की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को सूबों में स्मार्ट लॉकडाउन से मुतालिक हिकमत अमली पर ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज रात सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात करेंगे। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में खित्ते की कशीदा सूरत-ए-हाल, स्मार्ट लॉकडाउन पर गुफ्तगू होगी। वज़ीर-ए-आज़म अमरीका और ईरान के दरमियान सालिसी से मुतालिक फैसले पर सदर को आगाह करेंगे। पाकिस्तान बमकसद मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार। वज़ीर-ए-आज़म का अमरीका और ईरान की क़यादत को पैगाम। मशरिक़ वस्ता में जंग के खात्मे के लिए मुज़ाकरात के जारी अमल का खैर मकदम। मुज़ाकरात की मेज़बानी पाकिस्तान के लिए बाइसे फ़ख्र करार। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, खित्ते और दुनिया भर में अमन और इस्तेहकाम के लिए बामानी और नतीजा खेज़ मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। शहबाज शरीफ ने एक्स पर पैगाम में अमरीकी सदर ट्रंप, स्टीव विटकॉफ और ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची को भी टैग किया। अमरीकी सदर ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पर पैगाम शेयर कर दिया। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर पाकिस्तान से मुतालिक क़यास सराइयाँ और अफवाहें फैलाई जा रही हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा का कहना है कि गैर मुसद्दक़ा इत्तलात पर तबसरे और तस्दीक के लिए मुतादिद कॉल्स मौसूल हो रही हैं। सिफारतकारी और मुज़ाकरात में राजदारी और एहतियात इंतहाई ज़रूरी है। मीडिया से गुजारिश है, क़यास सराइयों से गुरेज करे और सरकारी ऐलान का इंतज़ार करे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक रब्ता। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी क़यादत और अवाम को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश की। पाकिस्तान की जानिब से सऊदी अरब पर हालिया हमलों की शदीद मज़म्मत भी की गई। मुश्किल वक्त में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और गैर मुतज़लज़ल हिमायत का यादा भी किया गया, जबकि वज़ीर-ए-आज़म ने कशीदगी कम करने और फौरी जंगबंदी की ज़रूरत पर जोर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म ने उम्मत मुस्लिमा में इत्तेहाद और अहमियत को उजागर किया। रहनुमाओं ने इलाकाई अमन के लिए सिफारती कोशिशों पर तबादला ख्याल किया है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान करीबी राब्ते जारी रखने पर इत्तफाक हुआ। अमरीकी सिफारतकारी पर अब एतमाद नहीं किया जा सकता। ईरान पर अमरीकी हमले सिफारतकारी से गद्दारी थी, जो 2 बार दोहराई गई। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई का मीडिया को भारतीय इंटरव्यू। कहा, ईरान आबना हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों से फीस वसूल करता रहेगा और ये भी कहा कि आबना हुर्मुज़ में इक़दामात जंगी सूरत हाल के बायस नाफिज किए गए हैं। अमरीका के साथ सिफारतकारी का हमारा तजुर्बा नहायत बुरा रहा है। एटमी मसले पर मुज़ाकरात के दौरान 9 माह में 2 बार ईरान पर हमला किया गया। सिफारतकारी से गद्दारी, ईरान में ये जुमला अब एक मशहूर इस्तिलाह बन चुका है। ईरान हर कीमत पर मुआहदा करना चाहता है। अमरीकी सदर की जानिब से ये दावा किया जा रहा है और उन्होंने कहा है कि हम ईरान में बेहतर अफराद से बात कर रहे हैं और वो डील चाहते हैं। नायब सदर JD वेंस, स्टीव विटकॉफ और मार्को रूबियो मुतहरिक है। ईरान की जंगी सलाहियत मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी गई है। ईरान की नई क़यादत मुआहदा करने जा रही है। हम उसे रिजीम चेंज कह सकते हैं। ईरान में हम खुलेआम कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, कोई रोकने वाला नहीं है। ईरान एटमी हथियार ना बनाने पर आमादा है। ईरान रजामंद है कि वो कभी भी जौहरी हथियार नहीं बनाएगा। अमेरिका ने जंग के खात्मे के लिए ईरान को 15 नुकाती मंसूबा भेज दिया है। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की जानिब से दावा किया गया, जबकि अमेरिका की जानिब से ईरान को 15 नुकाती मंसूबे पाकिस्तान के जरिए भेजा गया है। मंसूबे का मकसद जंग से निकलने का रास्ता तलाश करना है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान, मिस्र और तुर्किया सालिसी में किरदार अदा कर रहे हैं। अमेरिका ने ईरान से मुतालबा किया है कि ईरान की सरजमीन पर किसी भी मवाद की अफजूदगी ना की जाए। नतंज, इस्फहान और फर्दों के जौहरी प्लान्स को ख़त्म किया जाए। ईरान को खत्ते में प्रॉक्सिस को फंडिंग बंद करना होगी। ईरान आबना हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोल दे। आबना हुर्मुज़ में आज़ाद मैरीटाइम जोन कायम किया जाए। ईरान को बैलिस्टिक मिसाइल को भी रोकना होगा। सीनियर ईरानी हुकाम ने अमरीका का 15 नुकाती मुसव्वदा मिलने की तस्दीक कर दी। बरतानवी खबर एजेंसी रॉयटर्स से गुफ्तगू में सीनियर ईरानी हुकाम का कहना था कि पाकिस्तान ने ईरान को अमरीका का 15 नुकाती मुसव्वदा पहुँचा दिया है। मुज़ाकरात के लिए मकाम के इंतखाब पर अभी बातचीत जारी है। ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई बराह रास्त या बिलवास्ता मुज़ाकरात नहीं हुए। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर रज़ा हमीदी मुक़द्दम का बयान। कहा, मीडिया में आने वाली रिपोर्ट्स और ट्रंप के दावों के बरक्स अब तक कोई बातचीत नहीं हुई है। सिर्फ दोस्त ममालिक दोनों फ़रीक़ैन से मुशावरत कर रहे हैं। दोस्त ममालिक कोशिश कर रहे हैं जंग के खात्मे की राह निकाली जाए।
ترجمان پاسداران انقلاب ابراہیم ذوالفقاری نے ٹرمپ کے مذاکرات کے دعوے مسترد کر دیے. بولے کہ آپ کے اندرونی اختلافات اس حد تک پہنچ گئے کہ خود سے ہی مذاکرات کر رہے ہیں. ٹرمپ اپنی ناکامی کو معاہدہ نہ کہیں. ایران کی مرضی کے بغیر تیل کی پرانی قیمتیں واپس آئیں گی اور نہ ہی پرانا نظام. ایران کے خلاف کارروائی کا خیال ختم ہونا چاہیے. ہماری پہلی اور آخری بات یہی ہے, ہم آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے. وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت موجودہ علاقائی صورتحال پر اہم اجلاس. خلیجی ریاستوں کو اشیاء خورنوش کی فراہمی, بندرگاہوں اور میری ٹائم آپریشنز کے حوالے سے جائزہ. وزیراعظم کا خلیجی ممالک کو اشیاء خورنوش کی فراہمی سے متعلق بنائی گئی حکمت عملی اور اب تک کی پیش رفت پر اطمینان کا اظہار. کہا غذائی تحفظ کے حوالے سے تمام متعلقہ محکمے خلیجی ممالک سے قریبی رابطے میں رہیں. موجودہ علاقائی صورتحال کے تناظر میں جبکہ عالمی سپلائی لائن متاثر ہے, خلیجی ممالک کی غذائی ضروریات کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے. ملکی غذائی ضروریات کو متاثر کیے بغیر ملک میں وافر مقدار میں موجود اشیاء خورنوش کی خلیجی ممالک میں برآمد کے لیے تیزی سے کام کیا جائے گا. ملکی غذائی ضروریات کے لیے اشیاء خورنوش کی طلب و رسد کی مکمل نگرانی کی جائے گی. حکومتی اداروں کی سطح پر فیصلہ سازی میں کسی قسم کی تاخیر کا قابل قبول نہیں ہے اور تاخیر کے مرتکب افراد کی جواب دہی یقینی بنائی جائے گی. وزیراعظم کی کراچی, گوادر اور دیگر پاکستانی اہم بین الاقوامی ہوائی اڈوں پر فلائٹ آپریشن میں اضافے کے لیے جامع لائحہ عمل تیار کرنے کی ہدایت. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی یورپی یونین کی اعلیٰ نمائندوں نائب صدر سے ٹیلی فونک گفتگو. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے خطے سمیت عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. اسحاق ڈار نے کشیدگی میں کمی کی اہمیت پر زور دیا. امن و استحکام کے لیے مکالمہ اور سفارتکاری ناگزیر ہے. دونوں رہنماؤں نے بدلتی صورتحال پر قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا. ایم کیو ایم نے سیاسی جماعتوں سے 28ویں ترمیم لانے کا مطالبہ کیا ہے. پریس کانفرنس میں خالد مقبول صدیقی نے کہا 140A کو 18ویں ترمیم کے بعد جرم سمجھا جاتا ہے تو اس میں شریک ہیں. مشرق وسطیٰ کی جنگ ہمارے دروازے تک پہنچ چکی ہے. افواج پاکستان نے اس حوالے سے بہت فعال کردار ادا کیا ہے. ہم سیاسی جماعتوں سے بھی, حکمرانوں سے بھی مخاطب اس بات کا ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ 28ویں ترمیم فوری طور پہ لائی جائے. 140A 18ویں ترمیم کے بعد اگر کوئی اس کو جرم سمجھتا ہے تو ہم صرف پاکستان کی عوام کے خاطر اس میں شریک ہوئے تھے. ہم منتظر تھے 28ویں ترمیم میں جس میں پاکستان کی عوام کو یہ خوشخبری دی جاتی کہ اقتدار میں بھی آپ کا حصہ ہے. پاکستان ثالثی اور مذاکرات کے جس عزم کا اظہار کر رہا ہے ہم اس کے ساتھ. اب تک جنگ کے بعد کے حالات میں پاکستان کی حکومت اور افواج پاکستان نے ایک بڑا فعال کردار ادا کیا ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان میں جو ایک جاگیردارانہ جمہوریت ہے اسے ایک شمولیتی اور شرکتی جمہوریت میں یعنی کہ پارٹیسپیٹری ڈیموکریسی میں اس کو تبدیل کیا جائے. مکمل طور پر ایک مؤثر, بااختیار اور باوسیلہ بلدیاتی نظام قائم کیا جائے, بلدیاتی اداروں کا نظام قائم کیا جائے. کوئی کرائسس آتا ہے, آپ پرائسس تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ صوبائی فورس یا فیڈرل فورس آ کر اس کو کنٹرول کرے گی؟ اگر آپ نے گلی کوچوں میں اختیار اور وسائل نہیں دیے تو آپ کے اندر دشمن اتنے خلفشار پیدا کر دے گا کہ آپ اپنی انٹرنل سیکیورٹی دیکھیں گے یا آپ اپنی ایکسٹرنل سیکیورٹی دیکھیں گے. لودھرا میں تیز گام ایکسپریس حادثے کے باعث اپ اور ڈاؤن ٹریک بحال کر دی گئے ہیں. دونوں ریلوے ٹریک پر ٹرینوں کی آمد و رفت 16 گھنٹوں تک معطل رہی. مزید تفصیلات بتانے دنیا نیوز کے نمائندہ ارسلان بخاری. جی بالکل, گزشتہ رات 9 بجے تیز گام ایکسپریس حادثے کے بعد اپ اور ڈاؤن دونوں ریلوے ٹریک پر ٹرینوں کی آمد و رفت مکمل طور پر معطل ہو گئی تھی, جس کے باعث مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. تقریباً 16 گھنٹوں کے مسلسل محنت کے بعد ریلوے حکام نے دونوں ٹریک بحال کر دیے ہیں اور اب ٹرینوں کی آمد و رفت دوبارہ شروع ہو چکی ہے. تاہم اس دوران سینکڑوں مسافر ریلوے اسٹیشن پر پھنسے رہے. گرمی اور بنیادی سہولیت کی کمی کے باعث خواتین, بچے اور بزرگوں کو خاصی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. کئی مسافروں نے طویل انتظار اور تاخیر پر اپنی تشویش کا اظہار بھی کیا. ریلوے حکام کا کہنا ہے کہ ٹریک کی مکمل بحالی کے بعد آپریشن کو مرحلہ وار معمول پر لایا جا رہا ہے تاکہ تمام ٹرینیں اپنے شیڈول کے مطابق روانہ ہو سکیں. جی